नमस्कार साथियों, मैं महेंद्र फोगाट और आप देख रहे हैं सीक्रेट 23 न्यूज़। स्वागत है आपका। हम पहुंचे हैं नूर मस्जिद के इमाम साहब के पास और उन्होंने एक ऐसी नई एक उद्घोषणा करी है जिसके तहत जो हम समाज के अंदर देखा देखी के अंदर हम शादी विवाहों में जो फिजूल खर्ची कर देते हैं लोग, इसमें कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एबल भी नहीं होते, लेकिन फिर भी वो देखा देखी में समाज के हित को देखते हुए वो सोचते हैं कि हाँ क्या पता लोग क्या सोचेंगे, और उसको लेकर वो फिजूल खर्ची करते हैं, जैसे कि डीजे बजाना, वीडियोग्राफी करना। तो इन तमाम तरीके की चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए इमाम साहब हमें डिटेल से बताएंगे कि आखिर इसकी क्यों ज़रूरत महसूस हो रही है समाज में और इसको किया जाना क्यों ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि हमें आपने टाइम दिया है इस न्यूज़ के लिए। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे इस काबिल समझा और इस मुहिम के ताल्लुक़ से मेरे पास आए और आपने भी अपना वक्त फ़ारिग किया। मैं इस पर आपका बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। तो अब हम जानना चाहेंगे इमाम साहब इसके लिए कि सबसे पहले तो आपका जो टारगेट है वो क्या है और किस तरीके का ये आप मुहिम चला रहे हैं। देखो, हमारे प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे आलम के लिए नबी बनकर के तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको ज़िंदगी के तमाम मामलात के मुतालिक रहनुमाई फ़रमाई। और शादी जो है, निकाह जो है, ये भी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इसके मुतालिक भी रहनुमाई फ़रमाई। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हमारे लिए निकाह को एक इबादत का ज़रिया बतलाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि निकाह आधा ईमान को मुकम्मल कर देता है, तो ईमान की हिफाजत का ज़रिया भी निकाह है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हमें यहाँ तक रहनुमाई फ़रमाई है कि जब तुम्हें कोई ऐसा शख्स निकाह का पैगाम दे जिसके अखलाक अच्छे हों और वो अच्छे उम्दा तबीयत का मालिक हो और वो आपको निकाह का पैगाम दे, तो फ़ौरन उसका पैगाम कबूल करके निकाह कर लेना चाहिए, वरना दुनिया के अंदर फितना पैदा होगा और बड़ा फसाद बर्पा हो जाएगा। लेकिन इस वक्त ख़ास तौर से मुसलमानों में जाहिलियत की बुनियाद पर और मालूमात ना होने की वजह से शादी को ऐसे बेजा और हराम रस्म व रिवाज और फजूल खर्चियों की वजह से इतना मुश्किल बना दिया है कि ज़िना आसान होता जा रहा है और निकाह मुश्किल होता जा रहा है। और बच्चियाँ जो गरीब बाप की बेटियां हैं, उनका बाप अपनी बच्चियों के लिए निकाह का ख़र्च और बार उठाने की हैसियत नहीं रखता है, तो वो जवान होते हुए बुढ़ापे की उम्र को पहुंच जाती है और उनके सारे जज्बात दिलोही में मर जाते हैं और वो पूरी ज़िंदगी एक अपने लिए जहन्नम बना देती है। तो ऐसी बच्चियों के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है निकाह करना और उनके माँ बाप के लिए भी। तो हमारा मकसद ये है कि इन बेजा रसूमात और फजूल ख़र्चों को कम करके निकाह को आसान कैसे कर दिया जाए कि जिससे समाज और आवाम के लिए निकाह आसान हो जाए। इसमें जो अहम फैसले आप लोगों ने लिए हैं, जो पहले से मतलब आपको लग रहा है कि मुख्य मुख्य चीज़ें ऐसी हैं जो जिन्हें तुरंत प्रभाव से बंद करनी चाहिए। वैसे तो हमारे अंदर बहुत सी बुराइयां पाई जा रही है और उसके ऊपर तकरीबन पिछले 2-2.5 महीनों से अल्हम्दुलिल्लाह कुरैश बिरादरी के मुअज़्ज़ज़ लोगों ने और ज़िम्मेदार लोगों ने इसकी फ़िक्र ली और इस पर गौर व फ़िक्र किया गया। बहुत सी बुराइयां सामने आई, लेकिन सब ने मुत्तफ़िक़ होकर के बैठ कर के ये फ़ैसला किया कि सबसे पहले जो बुनियादी चीज़ें हैं उन चीज़ों को बंद किया जाए और फिर आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे लोगों में जागरूकता आती रहेगी, लोगों को इससे लोग मालूमात हासिल करते रहेंगे और इसके फ़ायदे उनको मालूम होते रहेंगे, उस तरह इंशाअल्लाह हम निकाह के मुताल्लिक़ जितनी भी बुराइयां हैं उन चीज़ों को ख़त्म करते चले जाएंगे। जिनमें से सबसे पहली चीज़ हमने डीजे और वीडियोग्राफ़ी और इसी तरीक़े से निकाह के मौके के ऊपर जो फजूल खर्चियाँ होती हैं, उन पटाखे वगैरह जो एक तो फजूल खर्ची भी है और जिससे लोगों की आम ज़िंदगी में भी आम लोगों को भी जिससे परेशानी होती है, इन चीज़ों को बंद करने का हमने फ़ैसला किया है। और सबसे अहम जो फ़ैसला वो है ये है कि निकाह की मजलिस को होटलों और शादी हॉल या किसी और जगह पर डेकोरेशन करके किसी जगह को सजा करके जहाँ जिसमें बहुत सी फजूल खर्चियाँ होती हैं, उन सारी चीज़ों को बंद करके हम निकाह की मजलिस को मस्जिद में कायम करें, जिससे हम मजबूरन बहुत सी बुराइयों से ऑटोमेटिकली बच जाएंगे। और इमाम साहब हम जानना चाहेंगे कि जो युवा लोग हैं
وہ کیا کرتے ہیں دھرم کی جو چیزیں ہوتی ہیں جو اچھی چیزیں ہوتی ہیں ان کو تھوڑا نیگلیکٹ کرتے ہیں اور وہ سوچتے ہیں کہ ہمیں آزادی ہماری آزادی جو وہ چھینی جا رہی ہے. تو کیا کہنا چاہو گے کیا کس طریقے کی کیونکہ اس میں آزادی چھیننے جیسا کچھ نہیں نظر آ رہا. اپن دیکھ سکتے ہیں کہ سماج کا جو ڈائریکٹلی ہت ہے سرو ہت ہے وہ اس سے جڑا ہوا ہے. دیکھو سب سے پہلی جو بنیادی بات وہ یہ ہے کہ ہم نے دھرم کو سمجھا نہیں ہے اور ہمارے خاص طور سے میں یہ بات کہوں تو کہ ہمارے ہندوستان کے سموِدھان نے اور قانون نے دھرم پر کوئی پابندی بھی نہیں لگائی ہے. تو یہ صرف ہماری جاہلیت اور شیطانی جذبے کی بنیاد پر ہے، ورنہ نہ کوئی دھرم کسی چیز کی ایسی غلط چیزوں کی اور غلط باتوں کی اجازت دیتا ہے اور نہ ہمارا قانون اجازت دیتا ہے. اور دھرم کی چاہے ساری چیزوں پر قانون دائرے میں رہتے ہوئے ہم ساری چیزوں کو عمل میں لا سکتے ہیں. صرف لوگوں کو صحیح رہنمائی اور صحیح گائیڈ کی ضرورت ہے. اگر نوجوانوں کو جذبات سے نہ کھیلتے ہوئے ان کی اگر اسلامی معلومات کے اعتبار سے یا دھرم کی اعتبار سے اگر ان کی صحیح رہنمائی کی جائے تو انشاءاللہ یہی نوجوان ہے جو ملک ہندوستان کے مستقبل ہے اور انہی کے اوپر ان ملک کی ترقی کار فرما ہے انشاءاللہ. اور جیسے کہ آپ نے بھی سمجھا ہوگا اس چیز سے کہ جو سماج میں جو فضول خرچی ہو رہی ہے جو غریب لوگ ہیں جو طبقے کے لوگ ہیں وہ اپنی عزت بچانے کے لیے دیکھا دیکھی میں ان کو یہ کرنا پڑتا ہے. وہ نہیں چاہتے ہوئے بھی ان کو یہ سب ساری جو فضول خرچی ہے وہ کرنی پڑتی ہے اور اس وجہ سے وہ بوجھ میں دب جاتے ہیں. اور چاہے وہ بات نکاح کی ہو چاہے دوسرے جو بھی اور بھی بہت سارے آج کل کے لوگوں نے یہ ایک چلا لیا ہے کہ برتھ ڈے پہ وہ خرچہ کریں گے دوسری چیزوں پہ خرچہ کرتے ہیں. تو یہ سب ساری اور بھی. تو سر آپ ایک میسج ان لوگوں کے لیے جو اس طریقے کے خرچے میں زیادہ وشواس رکھتے ہیں. میرے تمام دوستوں سے اور نوجوان ساتھیوں سے چاہے وہ مسلمان ہو یا کسی اور مذہب اور کسی اور سے تعلق رکھتے ہوں ان سب کے لیے یہ ہے کہ فضول خرچی یہ بہت بری چیز ہے. اور قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فضول خرچی کرنے والوں کو شیطان کے بھائیوں سے تشبیہ دی ہے. تو فضول خرچی کرنا یہ بہت بری چیز ہے. خاص طور سے اس وقت نوجوان برتھ ڈے کے نام پر بہت سی برائیوں کے اندر مبتلا ہیں. یہاں تک کہ ڈی جے تک پہلے نکاحوں میں شادیوں میں نکلتے تھے اور اب برتھ ڈے پارٹیوں کے اندر نکلتے ہیں. ہوٹلوں کے اندر جا کر کے نوجوان بہت فضول خرچیاں کرتے ہیں. یہ بہت بری چیز ہے. آپ اپنی پیدائش کے دن کو اگر یادگار بنانا چاہتے ہیں تو کسی غریب کی مدد کر کے اپنی پیدائش کے دن کو یادگار بنائیے. آپ جو پیسہ بیجا جگہوں پر خرچ کر رہے ہیں وہ وہاں نہ خرچ کر کے کسی غریب بیٹی کے نکاح کے اوپر خرچ کر دیتے ہیں تو یہ آپ کی پیدائش کے دن کو اچھی طریقے سے منانا بھی ہو جائے گا اور ایک غریب بچی کے گھر کے بھی بسنے کا سبب بن جائے گا. تو ان ساری چیزوں سے جو فضول خرچیاں ہیں ان سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اور اس کو جو پیسہ ہم نے بڑی محنت سے کمایا ہے اس کو ایسی جگہ پر خرچ کرنا چاہیے جو ہمارے لیے دنیا کے اندر بھی فائدہ مند ہو اور آخرت میں بھی ہمارا ذخیرہ بنے. تو امام صاحب نے قابل تعریف بات کری ہے کہ آپ کو اگر آپ کی جو بھی چیزیں ہیں آپ کو جو مومنٹ ایسے ہیں جن کو آپ یادگار بنانا چاہتے ہیں تو کیوں نہ آپ سماج کا بھلا کر کے بنائیں ان کو غریب لوگوں کی سیوا کر کے بنائیں. پیسوں کو ایسی جگہ خرچ کریں جہاں سماج کا ہت جڑا ہو. تو ساتھیوں آپ کو کیا لگتا ہے امام صاحب کا جو فیصلہ ہے وہ آپ کو کیسا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتانا. اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے اتنا زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ لوگ اس چیز کو سمجھ سکیں کہ وہ کس طریقے سے فضول خرچی کے مادھیم سے خود کو برباد کر رہے ہیں اور جو سماج میں جو اچھا ہونا چاہیے کام وہ کسی نہ کسی وجہ سے وہ نہیں ہو رہا. تو اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جہاں بھی ڈی جے بجتا ہے اور شادیوں میں مان لیجیے پارٹیوں میں آج تک کی جتنے بھی کرمنل جو ریکارڈز ہیں وہ دیکھیں گے کہ شادیوں میں انہیں شادیوں میں ہوتا ہے جہاں پہ ڈی جے وغیرہ زیادہ چلتے ہیں پارٹیاں چلتی ہیں لیٹ نائٹ تک. تو ان سب چیزوں سے امام صاحب ہم سب کو بچانا چاہتے ہیں. تو آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا اور دیکھتے رہیے گا CK23 نیوز میں کیمرہ مین جاوید کے ساتھ. جے ہند جے بھارت.